घुटनों के बल बैठा वो बड़ी बेबाकी से उसके चेहरे से गीली लटों को हटाने लगा। रोशानी हड़बड़ा कर उठी तो उसके सामने एक नौजवान लड़का था जिसका हुलिया उपवास था। कमीज के ऊपर के बटन खुले हुए, गले में जंजीर और हाथ में ब्रेसलेट और मुंह में सिगरेट दबाए वो उसे घूर रहा था। वो घबरा कर पीछे हटी तो वो कमीनगी से ऐसा था, तो तुम ही हो वो बनी, जरियाब ने शायद तुम्हारे साथ रात रंगीन नहीं की। चलो खैर, वनी पर तो उस घर के हर मर्द का हक होता है। उसने हाथ साफ नहीं किया तो मैं कर लेता हूँ। उसे जबरदस्ती रोशानी का बाजू पकड़ लिया। एन उसी वक्त जरियाब ने दरवाज़ा खोला और मंजर देखकर उसका पारा हाई हो गया। उसे झटके से रोशानी को पीछे किया और अपने कजन को एक सन्नाटेदार थप्पड़ रसीद किया। दूर रहो इससे, शर्म नहीं आती? बीवी है ये मेरी, दोबारा ऐसी हरकत की तो याद रखना। इस वाक़े के बाद हवेली में रोशानी की ज़िंदगी मज़ीद अजीरन हो गई थी। उसे तमाम घर के काम काज पर लगा दिया गया जहाँ उसे शहनाज बेगम के ताने सुनने पड़ते। एक दिन शहनाज बेगम उसे इस्तेमाल शुदा कहा तो रोशानी का दिल फट गया था। अपना माजी याद आने लगा। उसका निकाह तैमूर से हुआ था। तैमूर जो ज़हनी तौर पर एक बच्चा था और मगर जिस्मामत में उससे भी बड़ा था। उसे वो वक्त याद आया जब चची ने उस पर सारी जिम्मेदारी डाल दी थी। तैमूर खिलौने से खेलता, कभी दौरे पड़ने पर चीज़ें तोड़ देता तो वो रोशानी से अजीबोगरीब फरमाइशें करता। कभी कहता कि मेरे सामने नाचो या फिर दुपट्टा उतारो। एक बार जब रोशानी उसकी बात न मानी तो उसने परफ्यूम की बोतल उठाकर उसके सर पर दे मारी थी, जिससे रोशानी का सर फट गया था। लेकिन चचा और चची ने उसे तसल्ली देने के बजाय यही कहा था कि हमारा बच्चा तो भी मासूम है। रोशानी की आंखों से आंसू बह रहे थे। उसे समझ नहीं आ रही थी कि उसका कसूर क्या है। पहले एक पागल के साथ जिंदगी गुजारती और अब एक ऐसे शख्स की कैद में है जो उसे सिर्फ अपने इंतकाम की आग में झुलसाना चाहता है। वो चाहते हुए भी अपना नसीब नहीं बदल सकती थी। हवेली के कामों में जुट जाती रोशानी को शहनाज बेगम की ताने जीने नहीं देते। सुल्तान हाकवानी ने अपनी इस्तेमाल शुदा बहू हमारे पल्ले बांध दी, शहनाज बेगम ने हकारत से कहा था। ये सुनकर रोशानी को अपना माजी याद आ गया जो बहुत तकलीफ देता और अपने कुछ नहीं कर पाई थी। आज एक बार फिर वो उसी मोड़ पर खड़ी थी जहाँ उसके वजूद पर की तजलील की जा रही थी। रोशानी कमरे में आते ही निढाल होकर बेड पर गिर पड़ी थी और काम की जाती और बुखार की तपश ने उसे अधमुहा कर दिया था। उसी की बंद आंखों के पपोटे लड़क रहे थे और सांसों की तपश उसके वजूद से उठती हुई महसूस हो रही थी। जरियाब जब कमरे में दाखिल हुआ तो उसके इरादे उसे उठाकर घर से किसी काम में लगाने के थे, मगर बेड पर बिखरी हुई रोशानी को देखकर उसके खून की गर्दिश तेज हो गई थी। वो कदम बा कदम उसके करीब आया और उसकी नज़रें रोशानी के सफ़ेद गले और उस पर ढलकते हुए दुपट्टे पर ठहर गई थी। जरियाब के अंदर एक तूफान उठा, मगर उसकी आंखों में मोहब्बत के बजाय वही पुरानी हकारत और गुस्सा रक्स कर रहा था। वो झुककर रोशानी के बिल्कुल ऊपर आ गया था और उसके दोनों हाथ रोशानी के सर के दोनों तरफ बेड पर जम गए थे, जैसे उसने उसे कैद कर लिया हो। रोशानी ने घबराकर आंखें खोली तो सामने जरियाब का तांबे जैसा चेहरा और गुस्से से देखती हुई आंखें देखकर तो उसकी सांस हलक में ही फंस गई थी। तुम्हें क्या लगा रोशानी? जरियाब की आवाज़ किसी प्यासे शेर की गुराहट जैसी थी। तुम्हारा ये मासूम सरापा और ये बेबसी देखकर तो मेरा दिल पिघल जाएगा। नहीं, तुम मेरे भाई की लहू की कीमत हो और मैं अपनी कीमत वसूल करना जानता हूँ। उसे झटके से रोशानी का बाजू पकड़ा और उसे अपनी तरफ खींचा था और उनके दरमियान अब 1 इंच का फासला भी नहीं रहा था। जरियाब की गर्म और तेज सांसें रोशानी के चेहरे को झुलसा रही थी। उसने इंतहाई सख्ती और बेरहमी से रोशानी के चेहरे पर अपने हाथों के शिकंजे में ले लिया था और उसके लफ्ज़ में कोई नरमी नहीं थी बल्कि एक वहशियाना मलकियत का एहसास था। जरियाब ने उसके लड़ते हुए लबों के पास झुककर सरगोशी की थी। तुम्हारे इस वजूद पर मेरा हक है, मगर याद रखना यह हक मोहब्बत का नहीं, नफरत का है। मैं तुम्हें जितना अपने करीब करूँगा उतना ही तुम्हें एहसास दिलाऊंगा कि इस घर में एक बांदी से ज़्यादा कुछ भी नहीं हो। उसने इंतहाई वहशियाना अंदाज में रोशानी की गर्दन पर अपने लब रखे थे, मगर इन लबों में प्यार की तपिश नहीं थी बल्कि बदले की आग थी। रोशानी के जिस्म में एक सनसनी दौड़ गई थी और उसकी आंखों से आंसू निकलकर जरियाब के हाथों पर गिरे थे, मगर जरियाब का दिल पत्थर का था और उसे अपने हिसार में पीसता गया जैसे वो उसके वजूद को मसल कर अपने भाई के कातिलों से बदला लेना चाहते हो। कमरे की फिजा उस लगती हुई
खामोश नफरत और ज़बरदस्ती की गुर्बत से बोझल हो चुकी थी। यहाँ जज्बात तो थे मगर उनका रंग सिर्फ और सिर्फ स्याह था। आंखें बंद किए रुशाने माजी में ही कहीं गुम थी और उसके कानों में अब वही अल्फाज गूंज रहे थे जब उसे ज़बरदस्ती यहाँ रोका गया था। तुम्हारा शोर है, यहीं रहो। ये जुमला उसके लिए किसी उम्र कैद से कम न था। वो रात के इस शदीद खौफ के साए में गुजारी थी और उसका शोहर जो ज़हनी तौर पर मुकम्मल सेहतमंद नहीं था और इस रिश्ते के तकद्दुस और नज़ाकत से बिल्कुल ना वाकिफ थी। उसकी आंखों में एक अजीब सी जुनूनी कैफियत उतरी और माथे पर पसीने के कतरे चमके। वो एकदम से उठकर कमरे की खिड़की के पास जा खड़ा हुआ था। उसी मंजिल के इस कमरे की खिड़की से उसने नीचे गहराई देखा और अगले ही लम्हे एक जोरदार छलांग लगा दी थी। वो जमीन पर गिरा और मौके पर ही दम तोड़ गया था। घर में नस्ब सीसीटीवी कैमरों ने सच्चाई महफूज कर ली थी और उसने खुद ही अपनी मर्जी से छलांग लगाई, मगर उसके चचा और चची ने रुशाने पर इल्ज़ामात की बौछार कर दी। तुम मनहूस हो, पता नहीं तुमने उसे क्या कहा कि उसने अपनी जान ही ले ली। और उनके जहरीले जुमलों ने रुशाना को बरसों के लिए एक घर की चार दीवारी में कैद कर दिया था। माजी की ये तलख यादें उसे तड़पा रही थी जब ज़रिया खानज़दा किचन में दाखिल हुआ और दूसरी तरफ किचन में काम करते हुए रुशाने के हाथ कांपने लगे और चाय का कप ज़मीन पर जा गिरा। उसकी सास ने गुस्से से हाथ उठा ही लिया था कि अचानक घर में मेहमानों की आमद थी और ज़रिया की फूफो जो कनाडा में एक तवील फ्लाइट के बाद आई थी घर में दाखिल हुई थी। अचानक ये देखकर तो उसकी हालत थी। रुशाने को देखते उसकी आंखें चमक उठी थी। उन्होंने उसे फौरन से सीने से लगा लिया। तुम शहबाज हाकमानी की बेटी हो ना? तुम रुशाने हो? उन्होंने जज्बात से मगलूब होकर पूछा। रुशाने उनके गले लगकर फूट फूट कर रो दी। वहाँ खड़ी शहनाज बेगम ये देखकर हैरान रह गई कि वो कैसे जानती है। फूफो ने कड़ी आवाज़ में सच्चाई से पर्दा उठाया। तुम्हें इल्म भी है? शहबाज हाकमानी ने हमारे खानदान पर क्या एहसानात किए? जब तुम्हारे शौहर पर बुरा वक्त आया था तो वो यही शख्स था जिसने अपनी ज़मीनें बेचकर अपने पैरों पर खड़ा किया, मेरे शौहर को कारोबार के लिए रकम दी, इसकी बदौलत आज हम कनाडा में ऐश कर रहे हैं और तुम लोग बदले में इसकी बेटी को वली बनाकर उसकी ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हो। अगर गुनाह लड़के ने किया था तो उसे कानून के हवाले करते, इस मासूम बच्ची को क्यों सज़ा दे रहे हो? भाई आप ज़रा अपने आप को समझाएं और इस तरह से ना करें। ये लड़की बेकसूर है और इसका कोई कसूर नहीं। उसको इतनी सज़ा ना दे कि खुदा के गज़ब से डरे। उसकी लाठी बे आवाज़ है। शहनाज बेगम ने सरासर एक सरसरी सी नज़र रुशाने के चेहरे पर डाली थी जिस पर उदासी छाई हुई थी। वक़्त अपनी रफ्तार से गुजरता रहा। शहनाज बेगम के दिल से रुशाने के लिए नफरत की गिरें अब आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगी थी। फूफो के इंकिशाफात ने उसे ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि खानदान ने उन पर इतने एहसानात किए और वो उसी की बेटी के साथ कितना बड़ा सलूक कर रही थी। अब शहनाज बेगम का रवैया रुशाने के साथ बिल्कुल मुख्तलिफ हो चुका था और बदल चुका था। वो सिर्फ अब उसे मोहब्बत देने लगी थी बल्कि घर के मामलात में भी उसे अपने साथ शामिल कर लेती। एक दोपहर जब शहनाज बेगम सहन में बैठी थी तो उन्होंने ज़रियाब को अपने पास बुला लिया। ज़रियाब जो अब भी रुशाने को देखना पसंद नहीं करता था, खामोशी से अपनी माँ के पास आकर बैठ गया था और शहनाज बेगम ने उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा, नरमी से कहा, बेटा ज़रियाब मेरे बच्चे, ज़िंदगी हमेशा एक जैसी नहीं रहती। हमसे माजी में बहुत सी गलतियाँ हुई थी लेकिन अब वक्त है कि उन्हें सुधारने का। रुशाने इस घर की बहू है और तुम्हारी इज्जत मैं देखती हूँ कि तुम अब भी उससे कतराते हो। तुम्हें ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए। ज़रियाब ने नज़रें झुका ली मगर शहनाज बेगम ने अपनी बात जारी रखी। देखो बेटा, वो एक मासूम लड़की है जिसका कोई कसूर नहीं। मैं चाहती हूँ कि अब रुशाने तुम्हारे सामने आया करे और तुम उससे बात करो और उसे समझो। वो तुम्हारी बीवी है और उसे वो मुकाम मिलना चाहिए जिसके वो हकदार है। अब से वो तुम्हारे साथ ही रहा करेगी और मैं चाहती हूँ कि तुम उसे कबूल करने की कोशिश करो और मुझे किसी किस्म की शिकायत का मौका नहीं मिलना चाहिए। ज़रियाब के लिए ये सब कुछ इतना आसान नहीं था लेकिन अपनी माँ के बदले हुए लहजे और रुशाने की खामोश कुर्बानियों ने उसके दिल की सख्त दीवारों में कहीं एक दरार पैदा कर दी थी। शहनाज बेगम अब हर वक्त रुशाने अपने साथ रखती, कभी किचन में तो कभी ड्राइंग रूम में, ताकि ज़रियाब की नज़रें उस पर पड़ें और उसके दिल की अजनबियत तो ख़त्म हो सके। घर की फ़िज़ा जो कभी तनाव और नफरत से भरी रहती थी
अब आहिस्ता आहिस्ता अपना रुख बदल रही थी। शहनाज बेगम अब हर लम्हा इस कोशिश में रहती कि किसी तरह ज़रियाब और रुशाने के दरमियान हायल इस नफरत को ख़त्म करके उनकी ज़िंदगी में मोहब्बत के रंग भर सके। शहनाज बेगम के बदले हुए रवैये ने घर की फिज़ा तो किसी हद तक बदल दी थी, लेकिन ज़रियाब के दिल की बंजर ज़मीन भी अभी भी मोहब्बत से ना आशना थी। इसी दौरान ज़रियाब के कुछ करीबी दोस्तों ने उसके घर कान भरना शुरू कर दिए थे कि ज़रियाब, तुम जिस लड़की को अपनी माँ की फरमाइश पर मुआफ़ करने का सोच रहे हो, क्या तुम भूल गए कि वो कितनी चालाक है? रुशाने की हकीकत तुम नहीं जानते। वो इंतहाई शातिर और कमीना सिफ्त है। उनकी बातें ज़रियाब को गुस्से को हवा देती थी। ज़रियाब उन सब की बातों से वाकिफ था, लेकिन उसे रुशाने की ज़ात में कोई दिलचस्पी नहीं थी। उसने रुशाने से शादी सिर्फ और सिर्फ अपने भाई का बदला लेने के लिए की थी। अब वो बनी के तौर पर उस घर में लाकर उसकी ज़िंदगी को जहन्नम बनाना चाहता था, ताकि अपने भाई की खून का हिसाब बराबर कर सके। लेकिन अब एक शाम जब ज़रियाब टेरेस पर अकेला खड़ा था, रुशाने दबी कदमों के उसके पास आई थी और उसकी आंखों में आज एक अजीब सी हिम्मत थी। ज़रियाब, मुझे आपसे कुछ बात करना है, उसने कपकपाती आवाज़ में मगर दो टोक लहजे में कहा था। ज़रियाब ने मुड़कर उसके सर्द नज़रों से देखा था। मुझे मेरी वो ज़मीनें वापस चाहिए जो मेरे बाबा की थी। रुशाने ने अपनी बात जारी रखी। मेरे चाचू और मेरी चची ने हमेशा मेरे साथ बुरा सलूक किया। उन्होंने सिर्फ अपने बेटे को कानून से बचाने के लिए मुझे वनी बनाकर यहाँ भेज दिया और मेरी जायदाद पर कब्जा कर लिया। अब मैं मज़ीद खामोश नहीं रहूँगी। मुझे अपना हक छीनना है, चाहे उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े। वो ज़रियाब के सामने डट कर बात कर रही थी। रुशाने की ये हिम्मत देखकर ज़रियाब एक पल के लिए ठिठक गया था। अब उसे अंदाज़ा नहीं था कि यह खामोश रहने वाली लड़की अपने हक के लिए यूं आवाज़ उठाएगी। रुशाने की आंखों में अपने चचा और चची के खिलाफ छुपी नफरत और अपना हक हासिल करने की तड़प ने ज़रियाब को सोचने पर मजबूर कर दिया था। क्या वो वाकई वैसी थी जैसा उसने दोस्त कह रहे थे, या वो इस तरह से अपनों के हाथों सितमज़दा थी? ज़रियाब के ज़हन में अपने दोस्तों की वो बातें किसी जहरीले नाग की तरह से रेंग रही थी। उसके दोस्तों ने उसे खबरदार किया था कि वो रुशाने का अपने चचा के बेटे से शादी से इनकार महज इत्तेफाक नहीं था, बल्कि उसकी शादी से पहले किसी और के साथ मुआशका था। उसका दावा था कि रुशाने किसी और को पसंद करती थी, इसीलिए वो अपने चचा ज़ाद से शादी नहीं करना चाहती थी। लेकिन ऐसी बात हरगिज़ नहीं थी। वो हकीकत से बिल्कुल भी अनजान था। ज़रियाब वो इन तमाम अफवाहों और बातों के इल्म था, मगर न जाने क्यों उसके दिल में इन बातों पर यकीन करने से कतराता था। जहाँ दुनिया उसे एक चालाक लड़की के तौर पर देख रही थी, वहाँ ज़रियाब को रुशाने एक सुलझी हुई और नेक किरदार की लड़की महसूस हुई थी। उसकी खामोशी, उसकी आंखों की उदासी किसी का गुनाह नहीं बल्कि गहरे दुख का पता देती थी। अलबत्ता ज़रियाब ने इन एहसानात को हमेशा जुटलाया था और उसकी बात को कोई लेना देना नहीं था। लेकिन रुशाने का माजी क्या था, वो कैसी थी, वो कैसी है, उसके नज़दीक सिर्फ उसके भाई के कातलों की वारिस थी और उसकी ज़िंदगी का वाहिद मकसद सिर्फ और सिर्फ इंतकाम लेना था। उसने रुशाने से शादी ही इसी मकसद के लिए की थी, ताकि उसे बनी बनाकर तड़पा सके, और वो वही कर रहा था। मगर आज जब रुशाने ने पहली बार अपनी जायदाद और हक के लिए आवाज़ उठाई, तो उसकी हिम्मत देखकर ज़रियाब अंदर से हिलकर रह गया था। वो लड़की जो अब तक हर जन्म खामोशी से सहती रही थी, आज अपने चचा और चची के खिलाफ मैदान में खड़ी थी, जिन्होंने अब उसे अपने बेटे को बचाने की खातिर कुर्बान कर दिया। रुशाने की इस बेबाकी और हक की तड़प ने ज़रियाब के इंतकाम के जज्बे के सामने एक सवाली निशान खड़ा कर दिया था। क्या वो वाकई इंतकाम ले रहा था, या वो एक मजलूम का मजीद एहतसाब कर रहा था? कानून की जीत हो चुकी थी। रुशाने ने सब्र का फल उसे इस सूरत में मिला कि पाकिस्तान की अदालतों ने उसके हक में फैसला सुना दिया। सिर्फ उसके वारिस शहबाज हाकमानी की सारी जायदाद उसे मिल गई थी, बल्कि उसके मरहूम शोहर की जायदाद में भी उसका हिस्सा शरी उसे मिल चुका था। अब रुशाने कोई मामूली लड़की नहीं थी, बल्कि एक बहुत बड़ी जायदाद की मालकिन भी थी। घर में इस बात का चर्चा था। शहनाज बेगम भी इस तब्दीली पर खुश थी और ज़रियाब के माथे पर एक शिकन तक न थी, और उसका रवैया रुशाने के साथ वैसे ही सर्द और खुश्क था जैसा पहले दिन था। उसे रुशाने की इस नई हैसियत या करोड़ की जायदाद से कोई सरोकार नहीं था। एक शाम जब रुशाने ने हिम्मत करके ज़रियाब के सामने जायदाद के कागजात
رکھنے چاہے تو زریاب نے ان کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہ کیا تھا۔ وہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ روشانے ان کاغذات کے آگے سے میرے دل میں تمہارے لیے جگہ بن جائے گی؟ روشانے اس کی بات سن رہی تھی۔ زریاب نے اپنی تلخ آواز میں کہا، مجھے تمہاری اس جائیداد سے ملنے والی کوئی دلچسپی نہیں، اور نہ اب ہے۔ میرے لیے تم اب بھی وہی لڑکی ہو جسے میں نے صرف اور صرف انتقام کے لیے بنی بنا کر اس گھر میں لایا تھا، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ زریاب کی بے نیازی روشانے کے دل پر کسی تیر کی طرح سے آ کر لگی تھی۔ اسے امید تھی کہ شاید اب زریاب کا غصہ کچھ کم ہوگا، مگر وہ تو اپنی انا کے بدلے کی آگ میں اتنا اندھا ہو چکا تھا کہ اسے روشانے کی خود ارادی خودداری اور اس کی جائیداد دونوں ہی بے معنی لگتی تھی۔ زریاب کا یہ رویہ روشانے کو یہ باور کروا رہا تھا کہ جائیداد حاصل کرنا تو آسان تھا، مگر زریاب کے دل تک پہنچنے کا راستہ ابھی بھی بہت کٹھن اور دشوار گزار ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ممتا نے لے لی روشانے کے ساتھ ایک ہی چھت کے نیچے رہتے تھے۔ وہ جان چکی تھی کہ یہ لڑکی کوئی عام لڑکی نہیں ہے۔ روشانے کے کردار کی پختگی اور اس کا سلیقہ، سب سے بڑھ کر اس کا ظرف، شہناز بیگم کو حیران کر دیتا تھا۔ شہناز بیگم جانتی تھی کہ اس کے باوجود وہ اس گھر میں روشانے کے ساتھ کتنا برا سلوک ہوا تھا۔ شہناز بیگم کو وہی عزت اور پروٹوکول دیتی تھی جو ایک مثالی بہو کو اپنی ساس دیتی ہے، اور اس کے اندر سلجھاہٹ اور بربادی کو دیکھ کر شہناز بیگم اسے ایک محض بنی نہیں بلکہ دل میں سے اپنی بہو کی مان دے چکی تھی۔ شہناز بیگم اب اکثر زریاب کو سمجھانے کی کوشش کرتی۔ ایک دن انہوں نے زریاب کو پاس بٹھایا اور بڑی سنجیدگی سے کہا تھا، زریاب آنکھیں کھولو میرے بچے، انتقام کی پٹی نے تمہیں اندھا کر دیا ہے۔ تم کیوں نہیں دیکھتے کہ روشانے کتنی نیک سیرت اور بااخلاق لڑکی ہے؟ اس نے ہمارے تلخ رویوں کے باوجود کبھی پلٹ کر جواب نہیں دیا۔ وہ تمہاری بیوی ہے زریاب، اسے وہ مقام دو جس کی وہ حقدار ہے۔ زریاب اپنی ماں کی باتیں بہت خاموشی سے سن رہا تھا۔ اس نے اپنی ماں کی بات خاموشی سے مان لی، اگرچہ اس کے دل کے کسی کونے میں اب روشانے کے لیے وہ پہلے والی شدت کی نفرت نہیں تھی۔ اس کے رویے میں تھوڑی سی لچک بھی آئی تھی، لیکن وہ اس کی حقیقت کو تسلیم کرنے کے لیے بالکل تیار نہیں تھا۔ سرد لہجے میں بولا، امی آپ اسے اپنا سکتی ہیں، لیکن میرے لیے یہ سب کچھ اتنا آسان نہیں، میں اسے کیسے بھول سکتا ہوں؟ وہ کس خاندان سے آئی ہے؟ شہناز بیگم بار بار اسے سمجھاتی، روشانے کی خوبیوں کی مثالیں دیتی۔ پھر زریاب کی انا اس رشتے میں دیوار بن کر کھڑی تھی۔ اس کا گھر رویے کی طرح سخت نہیں تھا، مگر روشانے کو مکمل طور پر قبول کرنے سے اب بھی انکاری تھا۔ وہ ایک ایسی خاموش جنگ لڑ رہا تھا جہاں ایک طرف ماں کی محبت اور دوسری طرف روشانے کی سچائی تھی، اور وہ دوسری طرف کی برسوں کی پرانی ضد، کمرے میں جسے موت جیسی خاموشی تھی، جسے صرف دیوار پر گھڑی ٹک ٹک توڑ رہی تھی۔ روشانے نے بیٹھ کے ایک کونے میں سمٹی بیٹھی تھی، جب زریاب بھاری قدموں سے چلتا ہوا بالکل اس کے قریب آ کر رک گیا تھا، اور اس کی آنکھوں میں آج ایک عجیب سی تپش اور غصہ تھا، جیسے برسوں سے دبی آگ اب باہر نکلنے کو تیار تھی۔ زریاب نے جھک کر روشانے کے چہرے کو سختی سے اپنے ہاتھوں میں لے لیا تھا۔ اس کی سخت انگلیاں روشانے کے گرم چہرے پر لرز رہی تھی۔ تو تمہیں وہ مقام چاہیے جو ایک بیوی کا ہوتا ہے تمہیں؟ اس نے روشانے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انتہائی کرہنہ اور سخت گہری آواز میں پوچھا۔ روشانے نے تڑپ کر اسے دیکھا، مگر زریاب کے لہجے میں موجود زہر اسے ساخت کر گیا۔ تمہیں بہت زیادہ آگ لگی ہوئی ہے نا اس مقام کو پانے کی؟ زریاب کے لبوں پر ایک تلخ اور صاف مسکراہٹ آئی تھی۔ تو چلو آج تمہاری یہ تڑپ، یہ آگ بجھا دیتا ہوں، لیکن یاد رکھنا اس کے بعد تم کبھی پہلے جیسی نہیں رہو گی۔ زریاب کا جنون اس وقت اپنی حدیں توڑ رہا تھا، اور اس نے روشانے کو اپنی مضبوط باہوں کے حصار میں جکڑ لیا تھا، جہاں بچ کے نکلنے کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ روشانے کی سینکیں زریاب کے قریب ہوتے ہوئے وجود میں ڈوب گئی تھی، اور جب اس رات انتقام اور جذبات کا ایک ایسا طوفان اٹھا جس نے تمام فیصلے مٹا دیے، زریاب نے اپنی انا کی تسکین اور روشانے کو جھکانے کے لیے ہر حد پار کر دی تھی، لیکن اس کے باوجود اس روشنی پہ روشانے پر ذرا پیار نہ آیا، جبکہ وہ یہ چادر سرخ لہو کے نشان بھی دیکھ چکا تھا، جن کو دیکھ کر کوئی بھی مرد نرم پڑ سکتا ہے، لیکن زریاب
دریافت پہ اس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ روشانی کے بار بار پوچھنے پر شہناز بیگم ایک ٹھنڈی آہ بھری اور ضبط کرتے ہوئے بتانے لگی، روشانی دریافت کا یہ رویہ ہمیشہ سے ایسا نہیں تھا۔ سچ تو یہ ہے کہ اب بھی وہ کسی پر یقین نہیں کرتا اور لوگوں سے دور بھاگتا ہے کیونکہ اس کا مان بری طرح سے توڑا گیا ہے۔ تم نے پہلے دریافت کی شادی اور ایک یونیورسٹی فیلو سے ہوئی تھی، مگر وہ لڑکی اس گاؤں جیسے ماحول میں نہیں رہنا چاہتی تھی۔ اسے یہاں کی سادگی اور روایتیں قید لگتی تھی۔ انہوں نے نم آنکھوں کے ساتھ یہ بات جاری رکھتے ہوئے کہا تھا، اس نے کسی اور لڑکی کے ساتھ اپنا تعلق بنا لیا تھا اور پھر ایک دن اسی لڑکی کی خاطر دریافت کو چھوڑ کر چلی گئی اور شادی کر لی۔ اس بے وفائی اور دھوکے نے دریافت کے اندر سب کچھ بکھیر دیا تھا۔ اس دن سے اسے لڑکیوں سے سخت نفرت ہو گئی تھی اور یہی وجہ کہ وہ بار بار تم کو شک کرتا ہے۔ شہناز بیگم کی باتیں سن کر روشانی کا دل جیسے ڈوب گیا ہو۔ اسے یہ سب کچھ سن کر بہت دکھ پہنچا تھا اور اس کی آنکھوں میں ہمدردی کے آنسو تیرنے لگے۔ اس نے سوچا کہ اب تک وہ صرف اپنے دکھوں کو ہی بڑا دیکھتی تھی، لیکن اب اسے آج انداز ہوا کہ دکھ صرف اس کی زندگی میں نہیں بلکہ دریافت کی زندگی میں بھی بہت دکھ ہے اور تلخیاں چھپی ہوئی ہیں۔ وہ خاموشی سے دریافت کے گزرے ہوئے کل کے بارے میں سوچنے لگی اور اسے گہرا احساس ہوا اور شک ہوا کہ اصل میں تو اس کے ٹوٹے ہوئے مان کی کرچیاں ہیں جسے چین سے جینے نہیں دیتی، اور اس کے دل میں دریافت کے لیے انجانی تڑپ پیدا ہونے لگی۔ روشنا نے اپنے بہتے ہوئے آنسو پوچھے اور ایک گہرا سانس لے کر اپنے دل میں یہ پکا فیصلہ کر لیا کہ وہ اب دریافت کو اس کے ماضی کے اندھیروں میں تنہا نہیں چھوڑے گی۔ اس نے عہد کیا کہ وہ آہستہ آہستہ دریافت کی زندگی میں ان تمام دکھوں کے سائے مٹا دے گی اور اس کی اجڑی ہوئی دنیا میں اپنی محبت کے اتنے رنگ بھر دے گی کہ وہ ان بہاروں میں اپنا ہر پرانا غم بھول جائے گا۔ اسے اتنی ٹوٹ کر محبت کر دے گی کہ وہ دریافت کو ٹوٹا ہوا مان پھر سے جوڑ جائے گا اور وہ دوبارہ جینا سیکھ لے گا۔ مگر ان تمام جذباتی ارادوں کے باوجود ایک ٹیس تھی جو روشانی کے دل میں اٹھتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ وہ اسے خوشیاں تو دے سکتی تھی، مگر وہ 4 فروری کی منحوس تاریخ اس کے ذہن سے نہیں مٹا سکتی تھی۔ وہ تاریخ دریافت کی زندگی کا وہ زخم تھی جو شاید لفظوں یا وقت سے نہیں بھر سکتا۔ وہ کتنا چاہے کتنا ہی اس کے دل کی تلخ یادوں کے باوجود کروچ کر نکال سکتی تھی، اور یہی وہ دکھ تھا جو روشانی کو رہ کر بے چین کر رہا تھا۔ روشانی نے دریافت کا ہاتھ تھام کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بڑے حوصلے سے کہا، دریافت، انتقام کی آگ میں ہود کو جلانے سے سکون نہیں ملے گا۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ اپنے بھائی کا خون کے بدلے صرف زبانی کلامی جذباتی ہو کر نہ لیں، بلکہ ان ظالموں کو قانون کے کٹہرے میں کھڑا کر دیں۔ آپ اس کے لیے تیار ہوں اور آپ اس خلاف قانونی کارروائی کریں اور انہیں ان کے لیے کڑی سزا دلوائیں گے۔ دریافت جو اب تک صرف نفرت کی زبان سمجھتا تھا، روشانی کی اس سنجیدگی اور دانشوری پر دنگ رہ گیا۔ اس نے جب روشانی کی آنکھوں میں جھانکا تو وہاں اسے اپنے لیے بے پناہ سچائی اور تڑپ نظر آئی۔ اسے پہلی بار احساس ہوا کہ کوئی اس کے دکھ کو صرف سن نہیں رہا بلکہ اسے محسوس کر رہا ہے۔ روشانی کی آنکھوں میں چھپا ہوا وہ شدید احساس ضیا دیکھ کر تو دریافت کے دل میں اس کے لیے عزت اور قدر بڑھ چکی تھی اور ایک نئی لہر جاگ اٹھی۔ اسے یقین ہو گیا کہ یہ لڑکی صرف اور صرف اس کی زندگی میں رنگ بھرنا چاہتی ہے، بلکہ اسے ہر مشکل کے ہر ڈھال میں باندھ کر سہارا دینے کا عزم بھی رکھتی ہے۔ رات کے کمرے میں جب جج نے فیصلہ سنایا تو دریافت کے سینے میں جیسے ٹھنڈ پڑ گئی اور اس کے بھائی کے قاتل کو، جو روشانی کے چاچو کا چھوٹا بیٹا تھا، عمر قید کی سزا سنا دی گئی۔ اور یہی وہ شخص تھا جس کے خون کے بدلے کی آگ میں روشانی کو بنی بنا کر دریافت کی زندگی میں بھیج دیا گیا تھا، اور آج برسوں کی تڑپ اور انتقام کی وہ پیاس بجھ چکی تھی، مگر خون خرابے سے نہیں بلکہ قانون کے انصاف سے۔ اس نے سوچا کہ گھر جا کر روشانی کو بتائے گا کہ وہ آج بنی کی زنجیروں سے نہیں بلکہ اس کی محبت کے بندھن سے بندھی ہے۔ اس جوش اور مسرت میں گاڑی چلاتے ہوئے گھر کی طرف بڑھا تھا اور اس کا ذہن روشانی کے لیے خواب ہو رہا تھا، مگر قدرت کے فیصلے کچھ اور ہی تھے۔ ابھی وہ شہر کے حدود سے نکلا ہی تھا کہ سامنے سے آتی ایک بے قابو گاڑی نے اسے سنبھلنے کا موقع ہی نہ دیا اور ایک خوفناک ٹکر دریافت کی ہوشیوں بھری واپسی لہولہان حادثے میں ڈال گئی۔ حادثے کی شدت نے دریافت کو لہولہان کر دیا اور اس کی ٹانگ بری طرح سے چوٹ لگی تھی اور وہ کئی روز تک بے ہوشی اور ہوش کے درمیان معلق رہا۔ جب اسے مکمل ہوش آیا تو اسے بستر پر خود کو سفید بستر پر بے بس پایا تھا۔ اسے بے بسی سے ایک سکون تھا
تھا اور وہ روشانے دن رات اس کی سراہنے رہتی، کبھی اس کے زخموں پر پٹی باندھتی تو کبھی وہ نرمی سے اس کے بالوں میں ہاتھ انگلیاں پھیرتی تھی اور کبھی اسے سہارا دے کر پانی پلاتی۔ اس کی خدمت اور والہانہ پن نے زریاب کے دل میں لگی ہوئی نفرت کی آخری چنگاری بھی بجھا دی۔ وہ تو پہلے اس کے دل میں روشانے کے لیے صرف قدر اور ہلکی سی محبت تھی، اب اس ادھورے پن میں اس کی قربت نے اس کے جذبات میں ایک تلاطم برپا کر دیا تھا۔ ایک شام جب کمرے میں کھڑی کھڑکی سے ڈھلکتے ہوئے سورج کی نارنجی کرنیں روشانے کے چہرے پر پڑ رہی تھی تو وہ زریاب کے پیروں کے پاس بیٹھی تھی اور اس کی ٹانگ پر ہلکا سا مساج کر رہی تھی تاکہ اسے درد میں راحت مل سکے۔ زریاب خاموشی سے بغیر پلکیں جھپکے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کا جی چاہا کہ وہ بھی اسی وقت اٹھ کر روشانے کو اپنے حصار میں لے لے اور اسے بتائے کہ وہ اس کے لیے کیا مقام رکھتی ہے، مگر بستر پر پڑی اس کی بے بس ڈال اسے اجازت نہیں دے رہی تھی۔ روشانے نے جیسے ہی اوپر دیکھا تو زریاب کی تپتی ہوئی گہری نظروں نے اس کا ٹکراؤ ہوا تھا، وہ ٹھٹک کر رہ گئی تھی۔ اسے زریاب کی آنکھوں میں آج ایک عجیب سے جوش اور تڑپ، بے قراری تڑپڑے نظر آ رہی تھی۔ آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں زریاب؟ روشانے نے دھیمی آواز میں پوچھا۔ زریاب نے اس کے ہاتھ مضبوطی سے تھام لیے جیسے اسے ان سے دور جانے سے روکنا چاہ رہا ہو۔ اس نے نیم آنکھوں سے اسے دیکھا تھا اور سرگوشی کی تھی۔ روشانے، تم سے ایک لمحے کی دوری اب مجھ سے برداشت نہیں ہوتی، موت لگتی ہے، بس اس بستر سے اٹھنے کا انتظار ہے۔ مجھے تم سے بہت کچھ کہنا ہے، وہ سب کچھ جو اب تک میں نے نہیں اپنے دل کے تہخانوں میں چھپا رکھا تھا۔ روشانے کا چہرہ حیا سے گلابی ہو گیا تھا۔ اس نے نظریں جھکا لی مگر اس کا ہاتھ زریاب کی گرفت میں ویسے ہی رہا کہ کمرے میں پھیلی خاموشی ان کے دھڑکتے دلوں کی سزا بن گئی تھی، جہاں ماضی کا کوئی دکھ نہیں تھا بلکہ آنے والے کل کی خوشبو تھی۔ 6 ماہ کی مسلسل دیکھ بھال اور علاج کے بعد آخرکار وہ دن آ ہی گیا جب زریاب بیساکھیوں کے بغیر اپنے قدموں پر کھڑا ہو گیا تھا۔ اس کی ٹانگ اب بالکل ٹھیک ہو چکی تھی، وہ اپنے تمام کام خود کرنے کے قابل تھا۔ ٹھیک ہوتے ہی زریاب نے پہلا فیصلہ یہ کیا کہ وہ روشانے کو بنی کے روپ میں نہیں بلکہ اپنی زندگی کی ہر شریک حیات اور اپنی عزت کے طور پر پوری دنیا کے سامنے قبول کرے گا۔ اس نے روشانے کے لیے شہر کے سب سے مہنگے مال سے ایک انتہائی خوبصورت اور نفیس جوڑا خریدا اور اسے ڈھیروں شاپنگ کروائی تھی۔ اس رات زریاب نے اسے کمرے کو روشانے کے پسندیدہ کلیوں اور سرخ گلابوں سے اس طرح مہکایا تھا کہ فضا میں صرف خوشبو ہی خوشبو رچی بسی تھی۔ جب وہ تیار ہو کر کمرے میں آئی تو زریاب اسے دیکھتے ہی رہ گیا۔ سرخ لباس میں وہ کسی پری کی طرح سے پری سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ زریاب نے دھیرے سے اس کی جانب دیکھا اور چل کر اس کے پاس آیا تو اس کا ہاتھ تھاما اور اسے دیکھنے آئینے کے سامنے لے لیا تھا۔ آج سے تم صرف اس گھر کی ضرورت نہیں بلکہ میری روح کا حصہ بھی ہو۔ زریاب نے اس کے کان میں سرگوشی کی تھی جس سے روشانے کے وجود میں ایک سنسنی سی دوڑ گئی تھی۔ اس نے روشانے کے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں کے پیالے میں بھرا اور اس کے پیشانے پر محبت کی ایک طویل مہر ثبت کر دی تھی۔ روشانے کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے اور اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ جس سے زریاب کی آنکھوں میں کبھی صرف نفرت تھی، آج وہاں اس کے لیے والہانہ پن اور تڑپ کا سمندر موجزن ہے۔ زریاب نے اسے اپنی باہوں کے حصار میں سمیٹ لیا جہاں کوئی ماضی کا دکھ نہیں تھا، کوئی کڑواہٹ نہیں تھی بلکہ صرف وہ دو دھڑکتے دلوں کی والہانہ پکار اور ایک نئی زندگی کا خوبصورت آغاز تھا۔ وہ دن رات ان دونوں کے لیے ملاپ کی ایسی رات تھی جس کا سورج کبھی ڈھلتا ہوا محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ زریاب کی 6 ماہ کی تڑپ اور روشانے کی برسوں کی پیاس آج ایک دوسرے کے قریب میں خرم میں پنپ رہی تھی۔ کمرے میں پھیلی گلابوں کی مہک اور مدھم روشنی نے ماحول کو جادونی بنا دیا تھا۔ ساری رات وہ دونوں ایک دوسرے کے وجود میں پناہ ڈھونڈتے رہے۔ محبت کی اس تپش میں نہ جانے کتنی بار اس نے ایک دوسرے کو جی بھر کر چاہا اور کتنی ہی بار زریاب نے اس کے لمس کو اپنی روح میں اتارا، لیکن دونوں کا دل جیسے پھر نہیں رہا، ہر لمحے ایک نئی پیاس جگا دیتا۔ زریاب کی والہانہ محبت اور روشانے کی شرمیلی سپردگی نے اس رات کو امر کر دیا تھا جب صبح کی پہلی کرن کھڑکی سے دستک دیتی ہوئی روشانے کے اور زریاب کے مضبوط حصار میں سکون کی نیند سو رہی تھی۔ زریاب اس کے ماتھے پر عقیدت سے بوسہ دیا اور دل ہی دل میں عہد کیا کہ وہ اسے عمر بھر پلکوں پر بٹھا کر رکھے گا۔ بنی کے روپ میں شروع ہونے والا یہ سفر آج ایک لازوال محبت پر
ختم ہوا، جہاں اب کوئی دکھ، کوئی ماضی، کوئی تیسرا شخص نہیں تھا۔ محبت جیت گئی تھی اور نفرت ہمیشہ کے لیے ہار چکی تھی۔ لسنرز، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ناول پسند آیا ہوگا۔ اپنے کمنٹس لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ نیکسٹ ناول تک کے لیے اللہ حافظ۔